रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन सदक़ल्लाहुल अज़ीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अस्सलातु वस्सलामु अलैका सय्यदी या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका सय्यदी या हबीबल्लाह। आज 4 रमज़ान मुबारक है और आज का उन्वान है हकीकी मददगार अल्लाह ही है। यकीनन हम अल्लाह खलाक़े कायनात से ही मांगते हैं और वही हकीकी मानों में अता करने वाला है। और उसने सूरत फातिहा के अंदर मांगने का अंदाज़ भी बता दिया कि जब मेरी ज़ात से मांगना है तो यूँ मांगना है कि पहले उसने अपनी तारीफ़ की अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन कि तमाम तारीफ़ें उस अल्लाह के लिए हैं जो पूरी कायनात का रब है, पूरी कायनात को पालने वाला है। अर्रहमानिर रहीम, फिर अपने सिफ़ात को बयान किया कि वो रहमान भी है, रहीम भी है, मालिक यौमिद्दीन, और उसकी शान ये है कि वो क़यामत के दिन का मालिक है। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अब फिर बंदे ने पहले अपनी बंदगी का इजहार किया कि अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं, किसी और के आगे नहीं झुकते, मौला तेरे आगे ही झुकते हैं और तुझसे ही मदद मांगते हैं। हकीकी मददगार भी मौला तू ही है, तेरे अलावा हम किसी को भी हकीकी मददगार नहीं मानते। अगर हम किसी से मांगते भी हैं कुछ तो मौला हम उसे खुदा समझ के नहीं मांगते, बल्कि तेरी अता जो है उस बंदे के ऊपर है और फिर हम उससे मांगते हैं। इसकी सादा सी मिसाल यूं ही समझ लीजिए कि जब मौसम बहार अच्छा आ जाए, बारिशें अच्छी आ जाए, हम कहते हैं कि मौसम बहार ने कितना सब्ज़ा उगाया। अम्बतल रबिया बकला, ये अरबी का मकुल्ला है कि मौसम बहार की वजह से कितना सोना जो है वो सब्ज़ा उगा। अब सब्ज़े को जो है वो मौसम बहार ने तो नहीं उगाया, सब्ज़े को तो अल्लाह ने उगाया है। हकीकी जो उगाने वाली ज़ात है वो अल्लाह की है, लेकिन मजाजी तौर पर हमने निस्बत कर दी है मौसम बहार की जानिब कि मौसम बहार की वजह से हर तरफ जो है वो सब्ज़ा ही सब्ज़ा हो गया। ऐसे ही हकीकी मददगार अल्लाह की ज़ात ही है। जब भी हम मांगते हैं, किसी बंदे से भी मांगे, मैं अक्सर ये मिसाल दिया करता हूँ कि हमने किसी से पैसे मांगने हो ना, हमें ज़रूरत आ जाए, हम किसी के पास जाते हैं उधार मांगने के लिए, असल में हम ये भी किसी बंदे से नहीं मांग रहे, हम ये भी अल्लाह से ही मांग रहे हैं। अब कहेंगे जी वो कैसे, तो ज़रा सोचिए। मेरे जहन में किसने ये बात डाली कि अगर तुझे ज़रूरत है और तू फला बंदे से उधारे पैसे मांगेगा तुझे मिल जाएगी? ये तो अल्लाह ने डाली है ना। अब कोई बंदा किसी को पैसे देता है? कोई भी नहीं देता ना, पैसा तो चीज़ ही ऐसी है। लेकिन अगले बंदे के पास जब मैं गया, मैंने कहा यार मुझे ज़रूरत है, यार मुझे 10,000 रुपये दे दे, उसके जहन में किसने ये बात डाली कि ये बंदा वाकई ज़रूरतमंद है, यूँ करो कि इसको 10,000 रुपये दे दो? अल्लाह ने डाली है। तो ये हमने ये भी किसी बंदे से नहीं मांगा, ये भी अल्लाह से ही मांगा है। ये अल्लाह खलाक़े कायनात ने वसीला बनाया है। ये अल्लाह खलाक़े कायनात ने मेरे और आपके जहन में ये बात डाली कि उस बंदे के पास जाओ, वो तुम्हारी जो है ना वो मदद कर देगा। तो हकीकी मानों में अल्लाह खलाक़े कायनात ही मददगार है। ये यहाँ पे कुछ लोगों को ये गलत फहमी हो गई, कोई किसी मज़ार पे चला जाए ना, दुआ मांगे तो कहा ये शिरक होगा, ये किसी बंदे के पास से जाके मांग रहे हैं। तो याद रखिएगा कोई अनपढ़ भी होगा ना, जाहिल भी होगा, वो किसी मज़ार पे जाएगा ना, जाके दुआ मांगेगा, उससे पूछेंगे भाई मज़ार वाले से, साहिब मज़ार से तुमने मांगा है कुछ? वो कहेगा जी मैंने साहिब मज़ार से नहीं मांगा, मैंने मांगा अल्लाह से है। फिर हम कहेंगे कि अच्छा तुमने फिर साहिब मज़ार के पास हाथ क्यों खड़े किए, हाथ उठाए क्यों, दुआ क्यों मांगी? तो वो आगे से कहेगा मैंने मांगा अल्लाह से है, लेकिन इस साहिब मज़ार का वसीला अल्लाह की बारगाह में पेश किया है। मैंने अल्लाह की बारगाह में ये इल्तिजा की है कि अल्लाह मैं गुनहगार हूँ, ये साहिब मज़ार मौला तेरा नेक बंदा है, इसके सदका में प्यारे अल्लाह की हमारी जो है वो मदद फरमा, मुझे ये चीज़ अता कर। तो जब एक जाहिल अनपढ़ बंदे का भी ये अकीदा है कि मैंने अल्लाह से मांगा है, अल्लाह के सिवा मैंने किसी से नहीं मांगा, तो यहाँ पे तो फिर गलत फहमी हो गई ना लोगों को, और उन्होंने कहना शुरू कर दिया। और फिर अगली इससे भी बड़ी गलत फहमी ये हुई कि नहीं जी अल्लाह को तो वसीले की ज़रूरत नहीं है, अल्लाह की बारगाह में जो है वो वसीला जो है ना वो मांगना ही नहीं चाहिए। अगर वसीला बनाना ही है तो अल्लाह की ज़ात को वसीला बनाओ। मुझे बताइए, वसीला होता है अपने से बड़े के पास जाने के लिए। अल्लाह से भी कोई बड़ा है जो अल्लाह की ज़ात को वसीला बनाएंगे?
بے شک نہیں. اللہ اکبر تو اس کی شان ہے، وہ تو ساری کائنات سے بڑا ہے. اور اس نے پھر قرآن مجید میں خود ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، وابتغوا الیہ الوسیلہ، اور اس کی طرف جو ہے وہ وسیلہ تلاش کرو. کہیں پہ اس نے فرمایا واستعینوا بالصبر والصلاۃ، لوگوں نماز اور صبر کے ذریعے جو ہے نا وہ اللہ سے مدد مانگو. یعنی مانگنی اللہ سے ہی ہے. یہ طریقہ اس نے بتایا، کہا سنو کبھی پریشانی آ جائے، کبھی دکھ آ جائے، کبھی تکلیف آ جائے، کرنا کیا ہے؟ اگر دل کو سکون نہیں مل رہا نا، دکھ آ گیا تو نماز پڑھنی ہے، نماز پڑھنی اور اس دکھ پہ صبر کرنا ہے. پھر کیا ہوگا؟ اللہ کی مدد تمہارے سامنے حال ہو جائے گی. اور یاد رکھے گا جب کسی سبب سے کوئی مدد کرے تو وہ مدد حقیقی معنوں میں اللہ کی ہی ہوتی ہے. غزوہ بدر ہے، اللہ خالق کائنات نے فرشتوں کو نازل کیا، فرشتوں نے آ کے مسلمانوں کی مدد کی. تو اللہ خالق کائنات نے قرآن مجید میں ان الفاظ کو کچھ یوں بیان فرمایا وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ، اللہ نے بدر میں تمہاری مدد کی. حالانکہ اللہ خود نہیں آیا مدد کرنے، اللہ کے فرشتے آئے تھے مدد کرنے، لیکن فرشتوں کی مدد کو ہی اللہ نے اپنی مدد قرار دیا کیونکہ فرشتے خود نہیں آئے تھے، اللہ خالق کائنات نے انہیں بھیجا تھا. یہی وجہ ہے کہ ہمیں جتنے بھی ہم مسلمان ہیں سب کو یہ حکم دیا گیا، کہا وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ، کہ جب تم میں سے کوئی بندہ گناہ کر لے وہ محبوب کے دروازے پہ آ جائے، وہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں چلا جائے، فاستغفر اللہ، وہاں پہ جا کے پھر اللہ سے بخشش مانگے، واستغفر لهم الرسول، پھر اس کے لیے رسول بھی دعا مانگے، لوجد اللہ تواب الرحیم، تو ضرور اللہ تعالیٰ کو پائیں گے توبہ قبول کرنے والا. مجھے بتائیے اللہ خالق کائنات کو یہ فرمانا چاہیے تھا نا کہ تم میں سے جو بندہ گناہ کر لے وہ میری بارگاہ میں آ جائے، وہ مسجد میں آ جائے. یہ کیوں کہا کہ جاؤ محبوب آپ کے پاس آ جائے؟ کہا محبوب جب وہ آپ کے پاس آئے گا نا تو آپ سراپا رحمت ہے، وہ آپ کو میری بارگاہ میں وسیلہ بنا کے پیش کرے گا. پھر آپ کی بارگاہ میں آ کے وہ میری بارگاہ میں جب دعا کرے گا نا تو میں اس کی دعا کو قبول کروں گا، اور پھر آپ بھی ان کے لیے دعا کر دیجئے گا. تو یاد رکھیے گا جو بھی ہم کسی سے مانگتے ہیں، یا بہت غلط فہمیاں ہو گئیں، اگر یہ غلط فہمیاں نہ ہوتی نا تو اختلافات ہی نہ ہوتے. غلط فہمی ہو گئی کہ یہ بندوں سے مانگ رہے ہیں جی، یہ فلاں سے مانگ رہے ہیں. کوئی کسی بندے سے نہیں مانگتا، نہ بندے کو خدا سمجھ کے مانگتا ہے. اور پھر اگر مثال دیتا ہوں، کوئی بندہ کسی کے سامنے یوں کھڑا ہو جائے نا ہاتھ باندھ کے، اللہ کے سامنے کھڑا ہوگا تو اسے کیا کہیں گے؟ بندگی. نماز میں ہم یوں ہی ہاتھ باندھتے ہیں نا تو یہ بندگی ہے. اگر یہی بیٹا جو ہے وہ باپ کے سامنے یوں ہاتھ باندھ کے کھڑا ہو جائے تو اسے کیا کہیں گے؟ بندگی کہیں گے؟ ہرگز نہیں، اسے تعظیم کہیں گے کہ یہ بیٹا اپنے باپ کے سامنے تعظیماً کھڑا ہے. تعظیم اور بندگی میں یہی فرق ہے، بندگی اللہ کے سامنے ہوتی ہے جبکہ تعظیم ہر بڑے کے سامنے ہوتی ہے. تو یوں ہاتھ باندھ کے کھڑا ہونا، اس کو اگر ہر بندہ عبادت ہی سمجھنا شروع کر دے، بندگی ہی سمجھنا شروع کر دے تو پھر وہ اپنی عقل کا علاج کروائے کہ اس کے پاس عقل نہیں ہے. یہ بندگی ہے، یہ تعظیم، یہ نہ اللہ کے سامنے کھڑا ہونا یہ بندگی ہے، کسی اور کے سامنے یوں ہی کھڑا ہونا یہ بندگی نہیں ہے، یہ تعظیم ہے. تو اللہ خالق کائنات کی بارگاہ میں جب ہم کھڑے ہوتے ہیں تو ہم اسے خدا سمجھ کے اس کی بارگاہ میں کھڑے ہوتے ہیں، اور جو اس سے مانگتے ہیں تو اسے خدا سمجھ کے مانگتے ہیں کہ وہ ہماری جو ہے نا وہ خالق ہے، اس نے ہمیں پیدا کیا ہے، اس پوری کائنات کا بنانے والا بھی وہی ہے، اسی سے ہی ہم مانگ رہے ہیں. اور اگر ہم کسی اور سے مانگتے ہیں تو ہم اسے اللہ کا بندہ سمجھ کے ہی مانگتے ہیں، اسے اللہ نہیں سمجھتے. یہ ہر بندے کا عقیدہ ہے اور یہی نظریہ ہے. تو آج کے درس قرآن ہمیں یہی بتاتا ہے کہ حقیقی مددگار صرف اور صرف اللہ کی ہی ذات ہے. اللہ کے علاوہ جتنے بھی ہیں وہ حقیقی نہیں ہیں بلکہ مجازی ہیں. اللہ خالق کائنات کی عطا سے پھر وہ بندوں کو عطا کر رہے ہیں. اللہ خالق کائنات کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہماری حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول